बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम। मैं हूं आदिल जहांगीर। वेलकम टू इन्फो एट आदिल। नाज़रीन, कुरान मजीद फुरकान हमीद में इरशाद बारी ताला है, क़ालू या ज़ल क़रनैनि इन्न यअजूज व मअजूज मुफ़सिदून फ़िल अर्द फ़हल नजअलु लक ख़र्जन अला अन तजअल बैनना व बैनहुम सद्दा। उन्होंने कहा, ए ज़ुल्क़रनैन, याजूज व माजूज इस मुल्क में बड़े भारी फसादी हैं, तो क्या हम आपके लिए कुछ खर्च का इंतज़ाम कर दें, इस शर्त पर कि आप हमारे और इनके दरमियान एक दीवार बना दें। नाज़रीन, याजूज व माजूज कौन है? ज़ुल्क़रनैन कौन थे? याजूज व माजूज को कहाँ बंद किया गया और दुनिया में याजूज व माजूज कैसे नमूदार होंगे, यही हमारी आज की वीडियो का मौजू है। मगर वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो बराए मेहरबानी हमारा चैनल इन्फो एट आदिल सब्सक्राइब करें, जहां आपको बिलखुसूस इस्लामिक हिस्ट्री और बिलुमूम दुनिया भर की मुनफरिद मालूमात पर मबनी वीडियोस मिलती रहेंगी। नाजरीन, याजूज व माजूज हजरत नूह अलैहिस्सलाम के तीसरे बेटे याफस की औलाद में से हैं। ये इंसानी नस्ल के दो बड़े वहशी कबीले गुजर चुके हैं जो अपने इर्द गिर्द रहने वालों पर बहुत जुल्म और ज्यादतियां करते और इंसानी बस्तियां तक ताराज कर देते थे। कुरान मजीद की आयात, तौरात के मुतालिब और तारीखी शवाहिद से मालूम होता है कि ये लोग शिमाल मशरकी एशिया में जिंदगी बसर करते थे और अपने वहशियाना हमलों के नतीजे में एशिया के जनूबी और मगरबी इलाकों में मुसीबत बर्पा करते थे। बाज़ मौरिखीन ने इनके रिहायशी इलाके को मास्को और तोबल सेक के आसपास बताया है और बाज का ख्याल है कि याजूज व माजूज के शहर तिब्बत और चीन से बहरे मुंजमिद शिमाली तक और मगरिब में तुर्किस्तान तक फैले हुए थे। हजरत ज़ुल्क़रनैन के ज़माने में याजूज व माजूज के हमले वबाल जान बन गए थे। इनकी रोकथाम के लिए ज़ुल्क़रनैन ने पहाड़ों के माबैन ऊंची और मजबूत दीवार तामीर फरमाई, जिसे सदे ज़ुल्क़रनैन कहा जाता है। नाजरीन, जिस ज़ुल्क़रनैन का जिक्र कुरान मजीद फुरकान हमीद में है, तारीखी तौर पर वो कौन थे? तारीख की मशहूर शख्सियतों में ये दास्तान किस पर मुंतबिक होती है, इस सिलसिले में मुफस्सिरीन के दरमियान इख्तिलाफ है। तारीख की किताबों के मुताले के बाद लोगों ने ज़ुल्क़रनैन की शख्सियत और सदे ज़ुल्क़रनैन से मुतालिक मुख्तलिफ अंदाजे लगाए हैं। बहुत से कदीम उलमा और मुफक्किर सिकंदर आज़म को ही ज़ुल्क़रनैन मानते हैं, मगर बाज़ इसका इनकार करके ये दलील पेश करते हैं कि ज़ुल्क़रनैन दरअसल हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम का खिताब था। जदीद ज़माने के कुछ मुफस्सिर व मुफक्किर ज़ुल्क़रनैन को कदीम ईरानी बादशाह साइरस आज़म या कोरश आज़म का दूसरा नाम करार देते हैं और ये निस्बतन ज़्यादा करीन कयास है। मगर बहरहाल अभी तक यकीन के साथ किसी भी शख्सियत को इसका मिस्दाक नहीं ठहराया जा सकता। ज़ुल्क़रनैन की बाबत कुरान मजीद फुरकान हमीद ने सराहत की है कि वो एक ऐसा हुक्मरान था जिसको अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने असबाब व वसाइल की फरावानी से नवाजा था। वो मशरकी और मगरबी ममालिक को फतह करता हुआ एक ऐसे पहाड़ी दर्रे पर पहुंचा जिसकी दूसरी तरफ याजूज व माजूज थे। कुरान करीम की सूरह काफ में बहवाला याजूज व माजूज ज़ुल्क़रनैन के हालात बयान करते हुए फरमाया गया है कि जब वो अपनी शिमाली मुहिम के दौरान 100 दीवारों यानी पहाड़ों के दरमियान पहुंचा तो वहां उसे एक ऐसी कौम मिली जिसकी जुबान नाकाबिल फहम थी। ताहम तर्जुमान के जरिए गुफ्तगू हुई तो उन्होंने अर्ज किया कि याजूज व माजूज इस सरजमीन पर फसाद फैलाते हैं, लिहाजा तू हमारे और इनके दरमियान एक सद यानी दीवार तामीर कर दे। नाजरीन, फिर ये तफसील है कि किस तरह ज़ुल्क़रनैन ने उस कौम को याजूज व माजूज की यलगार से बचाने के लिए दीवार बनाई और जो दीवार बनाई गई वो कोई ख्याली और मानवी नहीं बल्कि हकीकी और हिस्सी है, जो कि लोहे और पिघले हुए तांबे से बनाई गई थी, जिससे वक्ती तौर पर याजूज व माजूज का फितना दब गया। नाजरीन, जब ये दीवार तामीर हो गई तो ज़ुल्क़रनैन ने अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का शुक्र अदा किया जिसने ये दीवार बनाने और लोगों को आए दिन की परेशानियों से निजात दिलाने की तौफीक बख्शी, मगर साथ ही लोगों को ये भी बता दिया कि ये दीवार अगरचे बहुत मजबूत और मुस्तहकम है मगर ये लाजवाल नहीं। जो चीज़ भी बनी है बिलाखिर फना होने वाली है और जब मेरे रब का वादा पूरा होगा तो वो
اس کو پیوند خاک کر دے گا اور میرے رب کا وعدہ برحق ہے۔ رہی یہ بات کہ سدے ذوالقرنین کہاں واقع ہے، تو اس میں بھی اختلافات ہیں، کیونکہ آج تک ایسی 5 دیواریں دنیا میں معلوم ہو چکی ہیں جو مختلف بادشاہوں نے مختلف علاقوں میں مختلف ادوار میں جنگجو قوموں کے حملوں سے بچاؤ کی خاطر بنوائی تھی۔ ناظرین، ان میں سے سب سے زیادہ مشہور دیوار چین ہے، جس کی لمبائی کا اندازہ 1200 میل سے لے کر 1500 میل تک لگایا گیا ہے اور اب تک موجود ہے، مگر واضح رہے کہ دیوار چین لوہے اور تانبے سے بنی ہوئی نہیں اور نہ وہ کسی چھوٹے کوہستانی درے میں ہے، وہ ایک عام مسالے سے بنی ہوئی دیوار ہے۔ بعض مورخین کہتے ہیں کہ یہ دیوار مارب ہے جو کہ یمن میں ہے۔ یہ ٹھیک ہے کہ دیوار مارب ایک کوہستانی درے میں بنائی گئی ہے، مگر وہ سیلاب کو روکنے اور پانی ذخیرہ کرنے کے لیے بنائی گئی تھی، ویسے بھی وہ لوہے اور تانبے سے بنی ہوئی نہیں، جبکہ علماء و محققین کی گواہی کے مطابق سرزمین قفقاز میں دریائے خضر اور دریائے سیاہ کے درمیان پہاڑوں کا ایک سلسلہ ہے جو ایک دیوار کی طرح شمال اور جنوب کو ایک دوسرے سے الگ کرتا ہے۔ اس میں ایک دیوار کی طرح کا درہ بھی موجود ہے جو مشہور درہ داریال ہے۔ یہاں اب تک ایک قدیم تاریخی لوہے کی دیوار نظر آتی ہے۔ اسی بنا پر بہت سے لوگوں کا نظریہ ہے کہ وہ دیوار ذوالقرنین یا سدے ذوالقرنین ہو سکتی ہے۔ اگرچہ سدے ذوالقرنین بڑی مضبوط بنائی گئی ہے، جس کے اوپر چڑھ کر یا اس میں سوراخ کر کے یاجوج و ماجوج ادھر نہیں آ سکتے، مگر جب اللہ رب العزت کا وعدہ پورا ہوگا تو وہ اسے ریزہ ریزہ کر کے زمین کے برابر کر دے گا۔ اس وعدے سے مراد قیامت کے قریب یاجوج و ماجوج کا ظہور ہے۔ صحیح بخاری کی ایک حدیث میں حضور نبی رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس دیوار میں تھوڑے سے سوراخ کو فتنے کے قریب ہونے سے تعبیر فرمایا۔ ایک اور حدیث میں آتا ہے کہ یاجوج و ماجوج ہر روز اس دیوار کو کھودتے ہیں اور پھر کل کے لیے چھوڑ دیتے ہیں، مگر جب اللہ کی مشیت ان کے خروج کی ہوگی تو پھر وہ کہیں گے کہ کل انشاءاللہ اس کو کھودیں گے، اور پھر دوسرے دن وہ اس سے نکلنے میں کامیاب ہو جائیں گے اور زمین میں فساد پھیلائیں گے، یعنی انسانوں کو بھی کھانے سے گریز نہیں کریں گے۔ تو اللہ رب العزت کی طرف سے جناب حضرت عیسیٰ ابن مریم علیہ السلام کو حکم ہوگا کہ وہ مسلمانوں کو طور کی طرف جمع کر لیں، کیونکہ یاجوج و ماجوج کا مقابلہ کسی کے بس میں نہیں ہوگا۔ جناب حضرت عیسیٰ ابن مریم علیہ السلام اور ان کے ساتھی اس وقت ایک ایسی جگہ کھڑے ہوں گے جہاں غذا کی سخت قلت ہوگی۔ پھر لوگوں کی درخواست پر حضرت عیسیٰ علیہ السلام یاجوج و ماجوج کے لیے بد دعا فرمائیں گے۔ پھر اللہ رب العزت ان کی گردنوں اور کانوں میں کیڑا پیدا کر دیں گے جو بعد میں پھوڑا بن جائے گا، جس کے پھٹنے سے وہ ہلاک ہونا شروع ہو جائیں گے اور سب کے سب مر جائیں گے۔ ان کی لاشوں سے ایک بالشت زمین بھی خالی نہیں ہوگی اور ہر طرف ان کی لاشوں کی گندی بو پھیل جائے گی۔ پھر عیسیٰ ابن مریم علیہ السلام دعا کریں گے تو اللہ جل شانہ اونٹ کی گردن برابر پرندے بھیجیں گے جو ان کی لاشوں کو اٹھا کر جانے کہاں پھینک دیں گے۔ پھر ایک بارش ہوگی جس سے کل زمین صاف و شفاف ہو جائے گی اور ہر طرف ہریالی و خوشحالی ہوگی۔ ناظرین، صحیح مسلم میں نواس بن سمان کی روایت میں صراحت ہے کہ یاجوج و ماجوج کا ظہور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے نزول کے بعد ان کی موجودگی میں ہوگا، جس سے ان مفسرین کی تردید ہو جاتی ہے جو کہتے ہیں کہ تاتاریوں کا مسلمانوں پر حملہ یا منگول ترک جن میں سے چنگیز خان بھی تھا یا روسی اور چینی قومیں، یہی یاجوج و ماجوج ہیں جن کا ظہور ہو چکا ہے، یا مغربی قومیں ان کا مصداق ہیں کہ پوری دنیا میں ان کا غلبہ و تسلط ہے۔ یہ سب باتیں غلط ہیں، کیونکہ یاجوج و ماجوج کے غلبے سے مراد سیاسی غلبہ نہیں بلکہ قتل و غارت گری اور شر و فساد کا وہ عارضی غلبہ ہے جس کا مقابلہ کرنے کی طاقت مسلمانوں میں نہیں ہوگی۔ تاہم پھر وبائی مرض سے وہ سب کے سب آنے واحد میں لقمہ اجل بن جائیں گے۔ ناظرین، اسی امید کے ساتھ آپ سے اجازت چاہیں گے کہ آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ملتے ہیں بہت جلد ایک نئی تاریخی اور معلوماتی ویڈیو کے ساتھ۔ دیکھتے رہیے info@adil۔ اللہ جل شانہ آپ کا حامی و ناصر ہو۔